बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रज़ा व्लॉग्स और मैं हूं अली रज़ा अली। वेलकम करता हूं आपको आज की इस वीडियो में। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इमरान खान साहब की दोबारा नाअहली के हवाले से और चेयरमैन नादरा के हवाले से। कोयटा में अफसोसनाक वाकया आज के दिन हुआ है, उसके हवाले से बात करेंगे। और साइंसदानों ने पाकिस्तान में ज़ल्ज़ले के हवाले से क्या पेशगोई की है, उसके हवाले से बात करेंगे। आर्मी चीफ ने बहुत बड़ा एक बयान दे दिया, उसके हवाले से बात करेंगे। और एक अमेरिकन खातून ने इस्लाम कबूल कर लिया, अमेरिकन खातून सेलिब्रिटी ने इस्लाम कबूल कर लिया, उसके बारे में आपको आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज डू सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकॉन, ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। नाज़रीन, इमरान खान साहब की नाअहली के हवाले से, दोबारा नाअहली के हवाले से आपको इन्फॉर्म करते दें कि एफआईए ने साइफर केस का चालान पेश कर दिया है और चार्जशीट लग गई है उस पे। आजम खान समेत 28 गवाहान इस मामले में गवाही देने के लिए तैयार हैं। कौन गवाहान? वो गवाहान जो साइफर के मामलात को डील करते हैं, दफ्तर खारजा से लेके वजीर आजम हाउस तक जो अफराद इस साइफर को डील करते हैं या जिन्होंने इस साइफर को डील किया था, वो सारे इस मामले में गवाही देने के लिए तैयार हैं कि इसमें सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब ही मुलव्विस हैं। और इसमें वजीर आजम साहब का वजीर आजम इमरान खान साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान भी शामिल हैं गवाही देने वालों में। और इमरान खान साहब अपने सीनियर वकला से नाखुश हैं, गैर मुतमईन हैं। उन्हें इनके बारे में उन्होंने कहा कि वो गैर मुतमईन है। कौन कौन इन नामों में शामिल है? बाबर अवान साहब का नाम, सलमान अकरम राजा साहब का नाम है, अली जफर साहब का नाम है और हामिद खान साहब का नाम इनमें शामिल है, जिनसे इमरान खान साहब गैर मुतमईन है। वो कह रहे हैं कि मेरे से मुलाकात करने तो आ जाते हैं, मेरे से मुलाकात कर लेते हैं, मेरे से डिस्कशन कर लेते हैं और उसको कहने के उसी जारहाना अंदाज में मीडिया पे आके प्रेजेंट नहीं करते। इस हवाले से वो, इस वजह से वो इनसे नाखुश हैं। कोयटा में बहुत अफसोसनाक वाकया हुआ है। अफसोसनाक वाकया क्या है कि घरेलू नाचाकी पर एक खातून ने 4 बच्चियों समेत खुदकुशी कर ली है। और ये घरेलू नाचाकियों की 100% में से 90% वजूहात ये सिर्फ और सिर्फ महंगाई है, ये रोजी रोटी है, ये भूख प्यास है। और इसका हिसाब जो है ना, ये इन सियासतदानों से, इन साहिबे इक़्तिदार लोगों से लिया जाएगा, जो चाहे किसी भी तरह से मुल्क की बागडोर संभालने में, मुल्क को चलाने में शामिल हैं, मुलव्विस हैं, या कह लें कि साहिबे इख्तियार हैं। कोई भी है, मैं किसी भी अदारे का, किसी शख्स का नाम नहीं ले रहा, लेकिन इन सब से हिसाब होगा। ये सारे के सारे शायद अपनी नेकियों के बलबूते पे शायद इन्हें जन्नत मिल जाती, लेकिन ये जो लोगों के भूख प्यास की वजह बन रहे हैं ना, लोगों की खुदकुशियों की वजह बन रही है, ये पक्के जहन्नम में जाएंगे। इनका और कोई ठिकाना नहीं हो सकता। आज भी सुधार लें खुद को खुदारा। आगे बढ़ते हैं। खैर, लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर अफसर साहब को चेयरमैन नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी मुकर्रर कर दिया गया है। नादरा के चेयरमैन इन्हें मुकर्रर कर दिया गया। वफाकी काबीना ने इनके नोटिफिकेशन की मंजूरी दी है। और स्मगलिंग के हवाले से आर्मी चीफ ने बहुत जारहाना और बहुत बड़ा बयान दिया है कि जो जो भी स्मगलिंग में मुलव्वस है, इनका कोर्ट मार्शल होगा। कोर्ट मार्शल होता है जो आर्मी के या फौज के जो एम्प्लॉयज होते हैं, जो फौजी लोग होते हैं, उनका कोर्ट मार्शल होता है अगर वो कोई मिस्टेक या कोई मिसकंडक्ट करते हैं। तो आर्मी चीफ ने कहा है कि जो जो लोग भी स्मगलिंग में मुलव्वस हैं, उनका कोर्ट मार्शल होगा। डेफिनेटली होना चाहिए, यही लोग करवा रहे हैं स्मगलिंग, और कहां से हो सकते हैं? कोई खलाई मखलूक आके थोड़ी करवा जाती है। बॉर्डर्स पे कौन होते हैं? बॉर्डर्स पे कौन होते हैं? ये सिलसिला, ये ताने बाने यही जोड़ते हैं। अगर ये सही होते तो जो स्मगलिंग करने वाले लोग होते हैं, उनके कान खड़े होते हैं कि आगे मामू खड़े होने हैं, आगे खड़े होने हैं जिन्होंने हमारी सेवा करनी है। आप लोगों ने उनकी सेवा नहीं की, बल्कि उनसे हाथ मिला के आपने पेट पूजा की है।
یہ میں تو نہیں اتنی بڑی بڑی توندیں نکل آتی ہیں، یہ حرام خانے سے ہی نکلتی ہیں، اور بہت بڑا اور بہت احسن اقدام ہے آرمی چیف صاحب کا، اور اس پہ عمل بھی ہونا چاہیے۔ اور خیر عمل کے حوالے سے تو مستقبل میں پتا چلے گا کہ اس پہ کتنا عمل ہوا ہے یا کتنا ہو سکتا تھا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے بات کریں گے تو کل اس کی ہیئرنگ ہے، اور سپریم کورٹ نے پاکستان ٹیلی ویژن کو انتظامات کرنے کے لیے بول دیا گیا ہے، کہہ دیا ہے کہ اس کی لائیو سٹریمنگ چلے گی، لائیو اس ہیئرنگ کو دکھایا جائے گا، پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی ہیئرنگ کو، تو اس کے لیے پاکستان ٹیلی ویژن کو انتظامات کرنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے۔ اور جناب کراچی میں $50 ملین گھروں میں چھپائے جانے کا انکشاف ہے، یہ حساس اداروں نے اس پہ تحقیق کر دیا ہے۔ یہ $50 ملین ابھی آپ بہت کم بتا رہے ہیں، آپ ایک دفعہ چھاپے مارنے شروع تو کریں، آپ ان کی تجوریاں تو کھلوائیں۔ بینکوں میں دو طرح کی تجوریاں ہوتی ہیں، ایک لاکرز وہ ہوتے ہیں جن کا بینکوں میں ریکارڈ ہوتا ہے، وہ ریکارڈ رکھتے ہیں کہ ریکارڈ میں کس نے کیا چیز کتنی رکھی۔ ایک لاکرز ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اس میں لوگ پیسے رکھواتے ہیں اور ان کا بینک کے حساب کتاب سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، صرف فکس پرسنٹیج ہوتی ہے کہ جتنے مرضی رکھیں آپ نے اس میں سے بینک کو اتنے دینے ہیں، اور اس کا بینک کے ڈیٹا میں، بینک کے سافٹ ویئر میں بھی اس کا انفارمیشن نہیں ہوتی، اور وہ ساری کی ساری وہ بلیک منی ہوتی ہیں، اور بینکیں اس انفارمیشن کو کسی کو بھی نہیں بتاتے کہ ہمارا فلاں بندے کا اتنا پیسہ بلیک منی ادھر ہمارے پاس پڑا ہوا ہے جو کہ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے۔ وہ تجوریاں بھی کھلنی چاہیے۔ میں تو اس چیز کو پروف نہیں کر سکتا، لیکن اداروں کے پاس، آپ لوگوں کے پاس انفارمیشن ہے، آپ لوگ نکلوا سکتے ہیں۔ خدا را معیشت کے لیے کچھ کریں، پاکستان کے لیے کچھ کریں۔ ابھی یہ سوچنا چھوڑ دیں، ابھی جیبیں بھرنا چھوڑ دیں، اب خدا کے لیے ملک کے لیے کچھ سوچیں، ملک کے لیے کچھ کریں۔ اور یہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ کچھ ہوگا، کیونکہ اگر یہ تجوریاں کھولنے کا، تجوریاں پکڑنے کا سلسلہ شروع ہو گیا تو پھر جو تجوریاں دوسروں کی کھول رہے ہیں ان کو اپنی تجوریاں بھی کھولنی پڑیں گی، اور جب بات اپنی تجوریاں کھولنے پہ آتی ہے تو پھر ہر ایک کی ماں مر جاتی ہے اس بات پہ۔ I'm sorry to say، میں بہت ویٹ بات کیا لیکن یہی حقیقت ہے۔ اور ترکی میں زلزلے سے قبل اس کی پیشگوئی کرنے والے ڈچ سائنسدان نے پاکستان میں زلزلے کی پیشگوئی کر دی ہے کہ زلزلہ پیما ریسرچ انسٹیٹیوٹ سولر سسٹم جیومیٹری سروے SSGS نے کہا ہے کہ چمن فالٹ لائن میں آئندہ 2 دن میں زلزلے کی پیشگوئی ہے، زلزلے آنے کی پیشگوئی ہے، شدت 6 یا 6 سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ I don't know کہ اس میں اس پیشگوئی کے حوالے سے کیا صداقت ہے۔ پیشگوئی تو یہ انہوں نے کی ہے، یہ نو ڈاؤٹ کہ یہ خبر صحیح ہے، لیکن ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا، اللہ کے کاموں کا کسی کو کچھ پتا نہیں ہے۔ اور اگر ہو سکتا ہے تو کیا پیشگی انتظامات ہم اپنے اینڈ پہ کر سکتے ہیں اس حوالے سے، اس پہ ابھی دیکھنا پڑے گا اور دیکھنا چاہیے ہمیں۔ اور جناب آپ کو میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ امریکن خاتون نے اسلام قبول کر لیا، امریکہ کی معروف MM فائٹر نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ ایمبر لیبروک کلمہ پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی۔ 35 سالہ خاتون مقابلہ میں شکست کے بعد وہ مایوس ہو گئی تھی، اور بقول ان کے کہ انہیں ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا نظر آ رہا تھا، اور جب اس مایوسی کے عالم میں انہوں نے اللہ کو آواز دی تو اللہ نے انہیں ریپلائی بیک کیا اسلام کا تحفہ دے کے، اسلام کے تحفے سے نوازا۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاء، جسے اللہ تعالیٰ عزت بخشے، جسے اللہ تعالیٰ ذلت بخشے، اور بے شک وہ بہترین عزت دینے والا ہے، اور وہ جسے چاہے اسلام کی دولت سے مالا مال کر دے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔